वेलकम बैक हज़रात। गुफ्तगू हो रही है हुमायूं अख्तर ख़ान से। आइए इस गुफ्तगू के सिलसिले को जारी रखते हैं। लाखों नौजवान सालाना लेबर फोर्स में दाखिल हो रहे हैं जिस तरह आप कह रहे हो, लेकिन रोज़गार के मौक़े न होने की वजह से उनका मुस्तक़बिल तारीख है। क्या इस बना पे मुल्क खाना जंगी का शिकार हो सकता है? अल्लाह ना करे, लेकिन देखिए जब बेचैनी होगी ना जी, ख़ास नौजवान पाकिस्तान से बाहर जा रहा है, समुद्रों में गर्क हो जाते हैं जी, लेकिन जा रहे हैं क्योंकि मुल्क में मौके नहीं। रिकॉर्ड नंबर में लोग पढ़े लिखे भी और गैर पढ़े लिखे इस मुल्क से बाहर निकल रहे हैं। ये हमें ये काम करना है जी। सियासतदान आवाम के वोट सिर्फ झंडे लगाने और पक्ष लेने के लिए नहीं लेता। जैसे मैंने कहा ना जी, नहीं तो आप जज्बाती बातें कह रहे हैं, करें क्या? मैं इस बात पे यकीन रखता हूँ। आप यकीन करें, मैंने 35 साल सियासत की है, मैंने पाकिस्तान की गांव शहर मोहल्ले देखे हुए हैं। मैं फिर ये बयान देता हूँ, मैं सिर्फ फौजी का बेटा नहीं, मैंने 35 साल मतलब है कि जो आप समझते हैं कि मुल्क खाना जंगी का शिकार नहीं होगा अगर क्राइसिस और गहरा हो जाता है, रोज़गार नहीं मिलता है, नौजवानों की तादाद इतनी है, जॉब्स है नहीं है, तो फिर वो करेंगे क्या? सीरियस सिचुएशन। दी ओनली इसका हल सिर्फ ये है कि आप ऐसी चीज़ों, चाहे वो सर्विसेज हो, इंडस्ट्री हो, ज़राअत हो, जाएं जिसमें इनकी खपत हो, इनके लिए नौकरियां पैदा हों। आप कहते हो पाकिस्तान दुनिया के सबसे बड़े सोने, तांबे और चांदी के ज़खायर रखता है, कोई शक नहीं। हम क्यों कर इसका फ़ायदा नहीं उठा सकते? क्या ये तमाम के तमाम वसाइल भी अशराफिया को देने के लिए रखे गए हैं? नहीं सर, अशराफिया क्या क्या काम करेगी? क्या क्या करेगी? देखिए, एक 2012 में मैं एक मिसाल देता हूँ। मैं आपके नेटवर्क में बैठा हुआ था तो फुल अटैक था रेकोडेक पे, लूट गए, ये हो गया, वो हो गया, और उनको हमने जूते मार के बाहर निकाल दिया। मैंने 2012 में कहा था कि किसी ने उनका कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा है, उसमें एक आर्बिट्रेशन क्लॉज है, हर कॉन्ट्रैक्ट में होती है, और वो आपको ले गए और $11 बिलियन का लेके आपके पास आ गए। आज आपने उन्हीं से वो देखिए, अदलिया का भी तो रोल उसमें बड़ा अजीब। अदलिया का क्या काम था? अदलिया का ही रोल था। स्टील मिल में क्या काम था अदलिया का जी? क्या काम था? वो था काम 2007 में जी। आज वो स्टील मिल बंद पड़ी है। 21 बिलियन रुपए हमें मिल रहे थे तब। कोई काम था जी? वो तो एक लंबा सवाल है। जो ये लोग नुकसान करते हैं, इनको सजा नहीं मिलनी चाहिए? तो आप बहरहाल जी, सजा आप क्या कहें जी। देखें, मेरी ये जो मैंने नहीं लिखा वो एक अलग टॉपिक है। पाकिस्तान में शेल ऑयल और गैस के बहुत बड़े ज़खायर हैं, बहुत बड़े ज़खायर उनको। देखिए, लेकिन कभी आप कहते हो आपने नहीं देखो ना, ये हमारे साथ आप अजीब बात करते हो सियासतदान। कभी आप मुझे बताते हो समुंदर में से गैस निकल रही है और मैं मुंतज़िर हूँ। कभी कहते हो आप चकवाल से गैस निकल रही है, मैं मुतमिन हो जाता हूँ। आई थिंक हम प्रीमेच्योरली कह देते हैं। जिस दिन गैस निकल आए और वो इस्तेमाल होनी उस दिन बात कीजिएगा ना जो आप मुझे बता रहे हो। प्रीमेच्योर, देखिए मेरी बात सुने, ये जो मिनरल्स का सेक्टर है ना, मैं पाकिस्तान का वज़ीर था, एक दिन मैं वाशिंगटन गया तो मुझे कोई जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ अमेरिका के एडमिनिस्ट्रेटर के पास ले गया। उसने मुझे बहुत साल पहले ये बात बताई कि मिनिस्टर आपके नीचे मिनरल्स क्या क्या पड़े हैं, बट अब हम सही डायरेक्शन पे चल रहे हैं क्योंकि वो बैरक गोल्ड जो है जिसको हमने रेकोडेक वापस दिया है, वो एक हमने फ्रेमवर्क, हमें इस तरह के फ्रेमवर्क्स चाहिए होंगे। फ्रेमवर्क्स हमने थरकोल में भी, हमारे पास ये मॉडल्स अब आ रहे हैं, ख़ास किस्म के मॉडल होते हैं जिसमें ये बाहर की कंपनीज और ये काम ज़्यादा बाहर की कंपनीज ही करेंगी, लेकिन आप बाहर की कंपनीज में हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम को जो बेनिफिट आना है वो उसमें शामिल करें, ताकि ये रिसोर्सेज देखें ना, वो रिसोर्स तो नीचे पड़ी रह जाएगी जब तक कि वो बाहर नहीं निकलेगी। आपको ये उम्मीद है कि गैर मुल्की कंपनियाँ आके हमारी मदद कर सकती हैं सोने, तांबे, चांदी के ज़खायर को निकालने के लिए? अगर मैं एक ज़ाती एक चीज़ आप जो मुझे मालूम है कि आपका आबा व अजदाद का कोयले का कारोबार था, कोयले की कानों में क्या हाल था पाकिस्तान का जी? को हाल था जी, बहुत बुरा। वो डेवलप नहीं कर सकेंगी। अब थर कोल में जाएं तो उधर आप जाके देखेंगे कि ओपन पिट माइनिंग और ये वो, इसमें टेक्नोलॉजी चाहिए। इसको बाहर निकालने के लिए
جو جب آپ باہر کی ملک کی کمپنی لائیں تو اس میں آ رہی ہے کمپنی سر آئی ہیں نہیں جی، تھارا ریکارڈ کے بعد آ رہی آئی ہے، ایک چائنیز کمپنی ادھر بھی بیٹھی ہوئی ہے، اس کا نام میرے ذہن سے نکل گیا، ایک اور کاپر، مطلب آپ امید دلاتے ہو کہ یہ جو زیر زمین دفینے ہیں یہ صرف اشرافیہ کی نہیں رکھے ہوئے، اس کا فائدہ عوام کو بھی پہنچے گا؟ اشرافیہ کے پاس تو وہ ٹیکنالوجی نہیں ہوگی، وہ بھی باہر کے ساتھ، اشرافیہ تو ٹیکنالوجی تو لا سکتی ہے نا جی۔ یہ آپ کو یہ جو ماڈلز کچھ بن رہے ہیں نا، میں پھر کہوں گا ریکوڈیک کے یا تھرکول کے یہ سینڈک کے، ان ماڈلز کو لے کے آپ باقی کمپنیز لائیں اور کھل کے ان سے بات کریں، پاکستان کی عوام کو کیا فائدہ ہے، جس صوبے میں آ رہی ہے اس کو کیا فائدہ ہے، یہ جو اب آپ نے ایک ماڈل ریکوڈیک کا بنایا ہے نا، اس کو لے کے آگے بڑھیے۔ اوکے، ہمایوں امریکہ کی طرف سے کیری ڈوگر بل کے تحت $10 بلین کی جو امداد دی گئی، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ نان ملٹری امداد کا پیکج پاکستان کے کس کس شعبے کی ترقی کے لیے خرچ کیا گیا؟ وہ مجھے تو کہیں نہیں نظر آئی۔ 2008 کے بعد تو جو میں نے آپ کو فگرز اس پروگرام میں دیے ہیں، وی آر سلائڈنگ ڈاؤن ریپڈلی۔ کیا یہ حقیقت ہے کہ انتہا پسند جماعتوں کے پاس قیادت ہے اور سیاسی جماعتوں کے پاس مستقبل کی کوئی قیادت موجود نہیں، اور ایک کرائسس اور آ رہا ہے، وہ ہے ایج کا کرائسس، جو ہماری لیڈرشپ موجودہ ہے یہ 70+ ہو گئی ہے اور ریپلیسمنٹ کوئی نظر نہیں آ رہی، تو یہ کرائسس اور گہرا نہیں ہو جائے گا؟ اور جن خواہشات کا آپ تذکرہ کرتے ہو اچھائی کی، وہ کیسے پھر لائیں گے؟ کیونکہ یہ جو نئی قیادتیں ہم دیکھ رہے ہیں ان کا تو میں اتنا انٹرسٹ نہیں دیکھتا ان معاملات میں۔ اس میں کوئی شک نہیں جی۔ ایک تو جو پہلے تو سیاسی لیڈرشپ کی بات کر لیں، سیاسی لیڈرشپ کو ہر چیز کا ایکسپرٹ تو نہیں ہونا پڑتا۔ ساری دنیا میں جو سیاسی پارٹی کی لیڈرشپ ہوتی ہے وہ اپنے ارد گرد ایک ٹیم، پولیٹیکو ٹیکنوکریٹس کی ٹیم اکٹھی کرتی ہے ہر ایریے کے لیے۔ اوکے، سیکنڈلی ایشو آ گیا پاکستان کا، اسپیسیفک ایشو ہے کہ پاکستان میں جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اب اس کی جو اپر ٹیئر ہے لیڈرشپ کا، اللہ ان کو صحت و زندگیاں دے، لیکن بہرحال زندگی تو اسی طرح چلتی رہی ہے ہمیشہ، اس میں انہوں نے مستقبل کا، اور بہت بہتر ہوگا اگر یہ پارٹیاں اب جمہوریت، انٹرنلی جمہوریت کی طرف ان کا رجحان ہو، تاکہ رینک اینڈ فائل سے لیڈرشپ اوپر آئے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے جی کہ ہمارے پاس، میں 8 سال پاکستان کا وزیر رہا ہوں، 20 سال اسمبلیز میں رہا ہوں، پولیٹیشنز اور پولیٹیکل پارٹیز میں اور گورننس میں کیپیسٹیز کا بہت بڑا ایشو ہے۔ ہمارے پاس وہ ایکسپرٹیز نہیں موجود اور ہمیں باہر سے لانی پڑے گی، اکٹھی کرنی پڑے گی، جو کہ اس ملک کو ایک ویژن دیں اور اس ویژن کو امپلیمنٹ کر لیں۔ وی ڈو ناٹ ہیو اٹ۔ ہمایوں میں جا رہا ہوں بریک پر، بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ فاتح ذات جائے گا نہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔